बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, डॉक्टर अजरा पेचुआ साहब, मिनिस्टर हेल्थ, यहाँ बैठे हुए हमारे कैबिनेट मेंबर्स, कौमी सूबाई असम्बली के मेंबरान, सेनेटर्स, पेशेंट एड फाउंडेशन के डॉक्टर मुश्ताक छापरा, JPMC के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, यहाँ पे बैठे हुए चेयरमैन HEC, सिंध HEC, जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मैं काफ़ी दोस्त देख रहा हूँ, हमारे अहदेदार और जो डोनर्स हैं उन सबको अस्सलाम वालेकुम। जर्नी हमारी ये शुरू हुई थी JPMC के साथ। 18th अमेंडमेंट हुई, उसमें हॉस्पिटल्स कर दिए गए डिवॉल्व। 3 अस्पताल सिंध हुकूमत को दिए गए और मैं पहले दिन से, मैं इसलिए कह रहा हूँ पहले दिन से, कि अचानक बग़ैर इत्तला के वो 3 हॉस्पिटल्स की जो बजट है वो फेडरल गवर्नमेंट ने काट दी, ख़त्म कर दी, फ्री पैसे ख़त्म। अच्छा, हम भी अपना बजट बना चुके थे, हमें कोई इत्तला नहीं थी, हमने कोई पैसे नहीं रखे थे। और ये 2011 की बात है। 2011 में अचानक हमें पता चला कि जी हमें 1.9 अरब रुपए देने हैं फॉर दीज 3 हॉस्पिटल्स, NICH, NICVD एंड JPMC। हमने वो अवेलेबल किए और आज अल्हम्दुलिल्लाह जैसे डॉक्टर अजरा ने बताया, जिन हालात में ये अस्पताल थे, 2000 बेड से ये 3 हॉस्पिटल्स को हम 4000 से ऊपर ले गए, 4000 प्लस बेड, जो 50 साल में नहीं हुआ था, वो हमने 7-8 साल में करके दिखाया है। सिर्फ JPMC में 1185 बेड्स थे जब हमने इसको लिया था। आज 2208 बेड्स हैं JPMC में और हर साल हम 100 नए बेड इसमें उसका इजाफा कर रहे हैं। बाकी काफ़ी सूबों में आपने हेल्थ इंश्योरेंस की बात होती रहती है कि हेल्थ इंश्योरेंस की जाए। हमारी सिर्फ इस पे लॉजिक ये है कि भाई हेल्थ इंश्योरेंस का मतलब है कि एक तो प्राइवेट हॉस्पिटल सर्विस दें। प्राइवेट हॉस्पिटल्स कोई भी 20-25% से कम मुनाफे की बजाय नहीं सर्विस देंगी। उसके आगे फिर इंश्योरेंस कंपनीज वो भी अपना प्रॉफिट निकालेंगी, 20-25% वो भी निकाल लेंगी। तो 40 to 50% जब हम इंश्योरेंस देते हैं, 40 to 50% प्रीमियम हमें देना पड़ता है, तो हम अपने अस्पतालों को बेहतर क्यों ना करें। और यही हमें चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा था। और उसके साथ साथ हमने एक मॉडल 2010 पे आइडिया तो इसका शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का था, लेकिन प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने सिंध हुकूमत से कहा और सिंध हुकूमत ने उस पर लीड ली और हमने PPP यानी PPP ने PPP बनाई, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। और मुझे याद है कि जब मैं पहली बार यहाँ आया था और पेशेंट एड फाउंडेशन के दफ्तर में उनसे ब्रीफिंग ली थी, तो मैंने सबसे पहले उस वक्त उनसे कहा था एक प्रोजेक्ट के लिए कि जी आप जितना रेस करेंगे पैसे, उतनी सपोर्ट हम आपको करेंगे। और ये हमारी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पेशेंट एड फाउंडेशन के साथ शुरू हुई और अल्हम्दुलिल्लाह आई थिंक ये एक ऐसी कहानी है मेडिकल शोबे में कि जिसको रिपीट हर जगह किया जा सकता है। इसकी सक्सेस स्टोरी बताई जा सकती है, चाहे वो ये रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट क्यों ना हो, इसके अलावा जो सर्जिकल कॉम्प्लेक्स है, अब मेडिकल कॉम्प्लेक्स बन रहा है। आज हम इनाग्रेट कर रहे हैं, चेयरमैन साहब ने इनाग्रेट किया रशीद सूरती डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री एंड बिहेवियरल साइंसेस, और उसके साथ साथ सैफुल इस्लाम डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरोलॉजी एंड स्ट्रोक। मैं सबसे पहले तो जो डोनर्स हैं, सूरती फैमिली और मुनीब इस्लाम, जिन्होंने अपने वालिद के नाम पे ये सैफुल इस्लाम डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरोलॉजी और स्ट्रोक के लिए डोनेशन दी इस बिल्डिंग की, उनके शुक्रिया अदा करता हूँ। ये आप खिदमत कर रहे हैं, सिंध नहीं, पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया में जो पाकिस्तानी बेस्ड लोग हैं उनकी, इसलिए कि अब जैसे बताया कि हमारा सिर्फ जो कैंसर का रेडियोलॉजी
का सेक्शन है जो ट्रीटमेंट बाय रेडियोलॉजी, इट इज़ रेटेड अमंग्स द 10 बेस्ट इन द वर्ल्ड। इसीलिए जैसे बताया गया था कि 17 मुल्क थे जिनसे लोग आ रहे हैं, 15 मुल्कों से, ये पाकिस्तानी हैं जो आते हैं बिकॉज उनको वहाँ पे ट्रीटमेंट महंगी पड़ती है और वो इधर आते हैं। तो मैं सारे डोनर्स का बहुत शुक्रगुजार हूँ, ना सिर्फ ये बल्कि जो अभी आगे प्रोजेक्ट्स बताए थे, हमारा मेडिकल कॉम्प्लेक्स बन रहा है, नए प्राइवेट वार्ड के लिए काम कर रहे हैं उस पर, और जो भी दे रहे हैं। ह्यूमन रिसोर्स की बात की डॉक्टर अजरा ने। डॉक्टर साहिबा, इट्स अप्रूव फ्रॉम माई साइड, वी जस्ट नीड टू मैनेज योर डिपार्टमेंट फॉर इट कि आप लोग के डिपार्टमेंट को ना करें गड़बड़, अदरवाइज ये तो कोई नो ब्रेनर है मेरे हिसाब से। हमने तो वैसे ही पेशेंट एड फाउंडेशन को कंप्लीट, और आज हमने वो भी MOU साइन किया, कंप्लीट ऑटोनॉमी दी है टू रन द रेडियोलॉजी सेंटर जो है। साइबर नाइफ पे आ जाता हूँ। 2 यूनिट्स पहले थे, ये दोनों यूनिट्स डोनेशन से पेशेंट एड फाउंडेशन ने लगाए थे। 2018 में चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब यहाँ पहली बार आए और उस वक्त उन्होंने कहा कि जी इसकी ऑपरेशनल कॉस्ट हुकूमत सिंध दे। हमने 2018 से देनी शुरू की और अब ऑपरेशनल कॉस्ट हम दे रहे हैं। आज से तकरीबन मेरे ख्याल साल पहले या 1.25 साल पहले था कि अमेरिका से आए थे, एक कॉन्फ्रेंस थी जो की थी, और उस कॉन्फ्रेंस में मैं गया तो उन्होंने कहा कि जी आपकी जो मशीन है, जो नई मशीन थी वो भी 2017 की, 2018 की थी, तो नई टेक्नोलॉजी आ गई है और नई मशीन लेनी चाहिए। तो उधर ही ऐलान किया था और मैं शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर तारिक का ख़ास तौर पे और पेशेंट एड फाउंडेशन और जिन्ना हॉस्पिटल के सारे स्टाफ का कि उन्होंने जल्दी से ये 1 साल के अंदर उसको इंपोर्ट करके, अच्छा उसमें प्रॉब्लम ये हो गया था जैसे ही ये शुरू हुआ तो इंपोर्ट पे पाबंदियां लग गई, डॉलर थे नहीं मुल्क में, एक बड़ा मसला था। स्टेट बैंक से कह के ला के वो $4.1 मिलियन अरेंज किए और हमने ये मशीन जो है आज इसकी इनॉग्रेशन चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने की है और इसकी अभी बताई थी डिटेल्स कि जो प्रोसीजर 90 मिनट में होता है इस मशीन पे वही प्रोसीजर 20 मिनट में हो सकता है। तो इसका मतलब ये है कि आप एटलीस्ट 4 गुना ज़्यादा पेशेंट्स को ट्रीट कर सकते हैं इस मशीन से कंपेयर टू दी अर्ली मशीन। और इस वजह से जो एक वेटिंग लाइन है या जो लोग आने बहुत ज़्यादा आपको पता है बीमारी आ गई, उनके लिए भी एक फ़ायदा होगा इसका। इसके साथ साथ एक और चीज़ जो इधर हम कर रहे हैं वो बताया था अभी मुश्ताक छापरा साहब ने कि पाकिस्तान में किसी भी पब्लिक सेक्टर अस्पताल में पेट सीटी फैसिलिटी नहीं है, जहाँ पे आपको कैंसर अगर हो जाता है अनफॉर्चुनेटली तो आपको सबसे पहले वो टेस्ट वगैरह कराने पड़ते हैं और इसकी कॉस्ट जो है वो कम से कम भी कहीं पे NGO सपोर्टेड हैं किसी प्राइवेट अस्पताल में, फिर भी 70,000 से तकरीबन 1.25 लाख रुपए तक की कॉस्ट आती है। पाकिस्तान में पब्लिक सेक्टर में, खैर कहीं पे भी पब्लिक सेक्टर में तो है ही ये एक, इसलिए और कहीं पे है नहीं, पाकिस्तान में मुफ्त पेट सीटी फैसिलिटी सिर्फ JPMC में मौजूद है। और इन सब चीज़ों की रिकग्निशन भी हुई है। हम आपको बताएं कि रॉयल कॉलेज ऑफ रेडियोलॉजिस्ट ने ऑनर किया है डॉक्टर तारिक महमूद को, उनको फेलोशिप दी है, ऑनरी फेलोशिप रॉयल कॉलेज ऑफ रेडियोलॉजिस्ट की। और 1895 से ये इदारा है UK में और आज तक 61 लोगों को ये ऑनरी फेलोशिप दी है, जो कि डॉक्टर तारिक महमूद गए तो सबने अपलॉज कराया था। मैं भी चाहूँगा कि आप सब डॉक्टर तारिक के लिए उनको, मैंने तो वैसे उनसे कहा था कि वील हैव ए सेरेमनी फॉर दिस एंड वील सेलिब्रेट दिस ऑनर दैट यू गॉट फॉर पाकिस्तान, बट वो जब करें, आज मैं सबको चाहूँगा कि ज़रा ज़ोरदार अपलॉज के साथ डॉक्टर तारिक को रिकग्नाइज करें।
تو یہ پارٹنرشپ ہماری پیشنٹ ایڈ فاؤنڈیشن کے ساتھ انشاءاللہ تعالی جاری رہے گی. بلکہ ہم نے تو مشتاق چھابرا صاحب کو اور کاموں میں بھی لگا دیا ہے. ہم یہی مینٹل ہیلتھ کے لیے ایک سینٹر، ایک انکلوسیو انکلیو بنانا چاہ رہے ہیں، اور اس کے لیے ہم نے زمین بھی کر لی ہے. ویو آلسو الوکیٹڈ منی فار اٹ فار دا فرسٹ ایئر. اور مشتاق چھابرا صاحب کی ایکسپرٹیز دیکھتے ہوئے کہ کس طریقے سے وہ پرائیویٹ سیکٹر سے پیسے لے کے آتے ہیں اچھے کاموں کے لیے، ہم نے اس بورڈ میں مشتاق چھابرا صاحب کو بھی رکھا ہے اس انکلوسیو سینٹر کے. اور یہ کمپلیمنٹ کرے گا جو آج ہم سائیکیٹری اور بیہیویئرل سائنسز کا ڈپارٹمنٹ جو اوارڈ ادھر ہے جو رشید صورتی فیملی نے دیا ہے. یہ انشاءاللہ تعالی دس وڈ بی سم تھنگ جو پاکستان میں نہیں بلکہ میں یہ کہوں گا کہ دنیا کے چند ممالک میں شاید ایسی فیسلٹی ہو جو ہم یہاں کریٹ کرنا چاہتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی یہ جو ہماری 5 سال کی ٹرم ہے اس میں اس کو ہم ریالٹی کر کے دکھائیں گے آپ کو. میں شکر گزار ہوں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا. انہوں نے وقت نکالا ہے، کافی بزی تھے، ان کو اسلام آباد جانا تھا، لیکن ہم نے ان سے کہا کہ جی یہ ایونٹ ہے، اس میں آپ نے ضرور آنا ہے. اینڈ امیڈیٹلی سیڈ یس، اور ہمیں جلدی سے اس کو آرگنائز کیا اور آج وہ یہاں تشریف لائے ہیں. میں چیئرمین صاحب آپ کو بہت شکر گزار ہوں. اس طریقے سے آپ کو اور تکلیف دیتے رہیں گے. ہم نے میں خود بولنا نہیں چاہتا، لیکن میں نے کچھ دنوں پہلے کہا تھا، میں کہتا کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ بتاتے کیوں نہیں زیادہ. میں کہتا ہوں یار صرف میں اگر ٹی وی پہ آ کے اور باقی بولتا رہوں گا تو کام کس وقت کروں گا. دیٹ از وائی آئی ڈونٹ اپیئر آن ٹیلی ویژن سو مچ. دو چیئرمین صاحب بھی میرے سے ناراض ہیں، میرے انفارمیشن منسٹر بھی خوش نہیں ہے اس بات پہ میرے سے. لیکن آپ کو سیریسلی بتاؤں، مجھے نہیں پتہ لوگوں کو ٹائم کیسے نکلتا ہے سارا دن ٹیلی ویژنس پہ آنے کے لیے اور صرف کام کرنے کے لیے. وی بلیو ان ڈوئنگ ورک، وی بین ایبل ٹو ڈو ورک. ہم لوگ سندھ کے اندر بہترین ہیلتھ فیسلٹیز قائم کرنے میں کامیاب ہوئے، چاہے وہ NICVD کا ایگزامپل ہو جس کو ہم نے سیٹلائٹس کے ذریعے. اچھا یہ بڑی لمبی کہانیاں ہیں. میں نے بتایا تھا نا آپ کو جب شروع کی تھی میں نے کہ جی اچانک 2011 میں ہمیں 7 جولائی کو پتہ چلا کہ جی these 3 hospitals have been left high and dry by the federal government and they don't have money to do anything. ہم immediately came in. جب یہ تھوڑی سکسیسفل ہونے لگی تو اچانک فیڈرل گورنمنٹ آگے بیٹھ گئی. ادھر چنا میں ایک صاحب تھے، وہ بار بار آیا جاتے تھے کہ جی وہ بورڈ آف گورنرز بن گئے، میں اس کا پریزیڈنٹ ہوں، میں خود چلاؤں گا. تو ہم نے تو ان سے یہ کہا تھا. اچھا پھر فیڈرل گورنمنٹ کہتی ہے، بڑی مزدار کہانی ہے کہ یہ ٹھیک ہے چلائیں گے ہم، پیسے سندھ حکومت دے گی، اس لیے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. ہم نے ان سے ایک دن یہ بھی کہا تھا کہ یہ لو چابی، یہ پکڑو، ہم نکل جاتے ہیں، آپ ان تینوں اسپتالوں کو چلائیں. اسی دن وڈرا کر گئے کہ نہیں جی یہ نہیں ہو سکتا، ہمیں آپ بورڈ میں شامل کر دیں. مجھے پتہ ہے کہ چھابرا صاحب کے اوپر کتنا پریشر تھا، ڈاکٹر طارق کے اوپر کتنا پریشر تھا، لیکن ہم نے وہ سسٹین کیا. کورٹس، ڈاکٹر اذرا نے تو بتائی بات کہ ہم ہائرنگ کرنے جاتے ہیں تو اس پہ لوگ جا کے اسٹے لے آتے ہیں. ادھر اسپتالوں پہ اسٹے تھا پورے کورٹس کی طرف سے، وہ ابھی بھی ہے. میں بہت شکر گزار ہوں جب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب فارن منسٹر بنے، میں نے ان سے کہا کہ جی فیڈرل گورنمنٹ سے آپ نے ایک ہمارے لیے کام کر کے دینا ہے کہ یہ تینوں اسپتال جو ہیں NICH, NICVD اینڈ JPMC، ان کا چلیں بیکاز آف دی کورٹ آرڈر دے کانٹ سینڈ اٹ گیو اٹ بیک ٹو اس، یا وہ ڈیوالو نہیں ہو سکتے دوبارہ کورٹ کا صحیح یا غلط جو بھی آرڈر ہے، تو ہمیں ایک لانگ ٹرم اگریمنٹ کر کے دیں. ہم تو چاہ رہے تھے 99 ایئر اگریمنٹ، بٹ فائنلی آئی تھنک 25 ایئرس کا اگریمنٹ، 25 سال کا اگریمنٹ کیا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے کہا ہے کہ سنبھالے گی سندھ حکومت. اور اس اگریمنٹ میں یہ بھی ہے کہ جو انویسٹمنٹ سندھ حکومت کرے گی، اگر کبھی بھی ہم سے 25 سال بعد ہے، 25 سال تک تو ہاتھ نہیں لگا سکتے، دیں گے تو ہمیں پیسے سارے دینے پڑیں گے. ہم نے اسی لیے ڈالے تھے کہ کبھی بھی نہیں، اور یہ کسی اور کا کام بھی نہیں ہے. یہ کام ہمارا آئین کہتا ہے کہ صوبے نے کرنا ہے ہیلتھ کا کام،
اور میں جیسے کہہ رہا ہوں ہمیں خوشی ہے کہ ہم خاص طور پہ ٹرشری ہیلتھ میں تو بہت کام کر چکے ہیں. اس ٹرم میں ڈاکٹر عزرا اور ہم مل کے اپنے پرائمری ہیلتھ فیسلٹیز کو بہتر کر رہے ہیں اور اس پہ اس وقت ہم کام کر رہے ہیں. تو اپارٹ فرام ٹرشری ہیلتھ پہ جو ہم نے کامیابی حاصل کی ہیں, ہم پرائمری ہیلتھ کی طرف بھی جا رہے ہیں. تو یہ فیڈرل گورنمنٹ کی باتیں ہیں, اور ابھی شکر ہے کہ انہوں نے فی الحال ان 3 اسپتالوں کو دیکھنا چھوڑ دیا ہے. ایشوز ابھی بھی ہیں, ابھی اعلانات ہوتے رہتے ہیں عجیب و غریب, جس کی وجہ سے ہم پریشانی میں آ جاتے ہیں کہ بیوقوفی کے اعلانات کا جواب کیسے دیں. بٹ خیر, آئی وونٹ گو انٹو پالیٹکس ناؤ اینڈ ناٹ بور یو ود دس. آج سیلیبریٹ کرنے کا دن ہے. آج ہم ادھر سیلیبریٹ کر رہے ہیں اپنی تیسری سائبر نائف, جو کہ 4 گنا زیادہ افیکٹو ہے پرانی مشین سے. آج ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں رشید صورتی ڈپارٹمنٹ آف سائیکیٹری اینڈ بیہیویئرل سائنسز, جو صورتی فیملی کی طرف سے ہمیں ڈونیشن ملی ہے. آج ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں سیف الاسلام صاحب نے جو ڈپارٹمنٹ آف نیورولوجی اینڈ اسٹروک کی ہمیں ڈونیشن دی ہے. تو آئیں اچھی اچھی باتیں کریں, اور انشاءاللہ تعالی ہم ایسے ایونٹس پہ آگے ملتے رہیں گے. میں ایک بار پھر چیئرمین صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ پیشنٹ ایڈ فاؤنڈیشن کا شکریہ, اور جو ڈونرز ہیں ہمارے ان سب کا دل کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں. پاکستان زندہ باد.